अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है रिलीजियस रिफॉर्म एंड पब्लिक डिबेट्स। पिछले वीडियो में हमने देखा है किस तरह प्रिंट इंडिया में आया, प्रिंट का क्या इम्पैक्ट पड़ा इंडियन सोसाइटी पे, रिलीजन पे, वो हम आज जानने की कोशिश करेंगे। हिंदुस्तान में प्रिंट के आने से रिलीजन में बहुत सारी चेंजेस देखने को मिली। प्रिंट की वजह से लोगों में सोचने और समझने का नज़रिया बदल गया, क्योंकि प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की वजह से बुक्स ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगी, बुक्स आम लोगों तक पहुंच गई और जो आम लोग थे इनमें अवेयरनेस पैदा हो गई। तो इस तरह उन्होंने फिर रिलीजन के ऊपर क्वेश्चन करना शुरू किए। क्वेश्चन किस सेंस में? रिलीजन में कुछ प्रैक्टिसेस होती थी, इन प्रैक्टिसेस के ऊपर सवाल उठने लगे। अर्ली 19th सेंचुरी से रिलीजियस इश्यूज पे डिस्कशंस एंड डिबेट्स होने लगे। तो इस तरह रिलीजन एक डिबेटेबल इशू बन गया। सोसाइटी गॉट डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स। जो सोसाइटी जो थी वो डिवाइड हुई, दो ग्रुप्स में तकसीम हुई सोसाइटी। सम क्रिटिसाइज्ड एग्जिस्टिंग प्रैक्टिसेस एंड डिमांडेड रिफॉर्म्स। कुछ जो एग्जिस्टिंग जो प्रैक्टिस चल रही थी उनको क्रिटिसाइज करते थे और डिमांडेड रिफॉर्म्स, चेंज लाना चाहते थे, बदलाव चाहते थे। while others countered the arguments of reformers। और दूसरा ग्रुप जो है वो एग्जिस्टिंग प्रैक्टिसेस को कंटिन्यू करना चाहते थे। वो कहते थे कि जो हो रहा है, जैसे हो रहा है ठीक है, इसको चलने दो। तो इस तरह डिबेट्स एंड डिस्कशंस का नया एक दौर शुरू हुआ। एंड दीज डिबेट्स एंड डिस्कशंस वर कैरीड आउट इन पब्लिक एंड इन प्रिंट। प्रिंट ने अहम रोल प्ले किया। इट स्प्रेड न्यू आइडियाज़, shaped public opinion and nature of debate, and new ideas emerged through these clashes of opinions। क्योंकि दोनों जो ग्रुप्स थे इनमें जो क्लैश ऑफ ओपिनियंस देखने को मिला। दोनों जो ग्रुप्स थे वो अपने आइडियाज़, अपने थॉट्स, अपने ख्यालात प्रिंट के ज़रिए लोगों तक पहुंचाते थे। This was a time of intense controversies between social and religious reformers and Hindu orthodoxy। तो क्लैश ऑफ ओपिनियंस देखने को मिल रहा था, कंट्रोवर्सीज पैदा हो गई उस वक्त बिटवीन रिलीजियस एंड सोशल रिफॉर्मर्स एंड हिंदू ऑर्थोडॉक्सी। हिंदू ऑर्थोडॉक्सी और सोशल एंड रिलीजियस रिफॉर्मर्स के बीच कंट्रोवर्सीज पैदा हो गई कुछ रिलीजियस इश्यूज़ पे। और वो इश्यूज़ थे सती सिस्टम, मोनोथिसिज्म, आइडोलेट्री, ब्राह्मणिकल प्रीस्टहुड। जो हिंदू ऑर्थोडॉक्सी, जो ऑर्थोडॉक्स हिंदूज थे, जो ब्राह्मण्स थे, वो सती सिस्टम, आइडोलेट्री, ब्राह्मणिकल प्रीस्टहुड, इन सब को वो पार्ट ऑफ रिलीजन मानते थे, रिलीजन का हिस्सा मानते थे। और जो सोशल एंड रिलीजियस रिफॉर्मर्स थे वो सती सिस्टम, आइडोलेट्री, ब्राह्मणिकल प्रीस्टहुड, इन सब को वो रिलीजियस इवल्स तस्वर करते थे, रिलीजियस इवल्स मानते थे और वो इनको दूर करने की कोशिश करते थे। तो इन इश्यूज़ पे सोशल और रिलीजियस रिफॉर्मर्स एंड हिंदू ऑर्थोडॉक्सी के जो बीच हैं वो कंट्रोवर्सीज पैदा हो गई। जो सती सिस्टम था, वुमेन हैड टू बर्न हर सेल्फ अलाइव ऑन द पायरी ऑफ हर डेड हस्बैंड। तो उस वक्त हिंदुइज्म में जब किसी का हस्बैंड मर जाता था तो इसकी पत्नी को उसी आग में जलना पड़ता था या इसको फिर उसी आग में जलाया जाता था। इसको सती की रस्म परफॉर्म करनी पड़ती थी। ये सती सिस्टम था। वो मूर्ति पूजा पे यकीन रखते थे। जो हिंदूज थे वो ब्राह्मणिकल प्रीस्टहुड को मानते थे, ब्राह्मण इसके बगैर पूजा पाठ नहीं होती थी। तो वो इन सब चीज़ों पे जो है वो इनको रिलीजन का हिस्सा मानते थे, पार्ट ऑफ रिलीजन मानते थे। लेकिन जो सोशल रिफॉर्मर्स थे, स्पेशली राजा राम मोहन राय की हम बात करेंगे, वो सती सिस्टम के ख़िलाफ़ था। सबसे पहले इसने इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और
پھر بعد میں انگریزوں نے اس ستی سسٹم پہ بین لگا دی. وہ مورتی پوجا کے خلاف تھے. راجا رام موہن رائے کہتے تھے کہ گاڈ از ون، ہی از اومنیپوٹنٹ، ہی از اومنی پریزنٹ، اور وہ برہمنیکل پریسٹ ہوڈ کو نہیں مانتے تھے. تو اس طرح راجا رام سوشل اینڈ ریلیجیس ریفارمرز اور ہندو آرتھوڈاکسی کے درمیان کنفلکٹس پیدا ہوئے. راجا رام موہن رائے نے 1821 سے ایک پیپر پبلش کیا جس کا نام تھا سمبد کمودی، اور اس پیپر کے ذریعے وہ اپنے تھاٹس، اپنے آئیڈیاز، اپنے جو خیالات تھے وہ لوگوں تک پہنچاتا تھا، لوگوں کو اویئر کرتا تھا، لوگوں کو چینج کے لیے اس نے تیار کیا. اور اس نے اس میں پرنٹ کا سہارا لیا. ایک پیپر اس نے پبلش کیا سمبد کمودی. اس کے ذریعے وہ اپنے خیالات لوگوں تک پہنچاتا تھا اور لوگوں کو ریفارمز کے لیے تیار کیا. ٹو اپوز ہز اوپینینس، اس کی اوپینین کو، اس کے خلاف جو ہندو آرتھوڈاکسی، انہوں نے بھی ایک پیپر پبلش کیا جس کا نام تھا سماچار چندرکا، اور اس کو انہوں نے پبلش کیا، شروع کیا ٹو اپوز دا اوپینینز آف راجا رام موہن رائے. 1822 سے 2 پرشین پیپرز پبلش ہوئے. ایک کا نام جامع جہان نامہ اور سیکنڈ واز شمس الاکبر. اور اسی سال 1822 میں ہی ایک گجراتی نیوز پیپر بمبئی سماچار جو ہے وہ پبلش ہونا شروع ہوا. تو اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو سوشل اینڈ ریلیجیس ریفارمرز تھے انہوں نے پرنٹ کا سہارا لیا. اس نے پرنٹ میڈیا استعمال کیا اپنے خیالات، اپنے جو آئیڈیاز تھے ان کو ایکسپریس کرنے کے لیے. انہوں نے پرنٹ کا سہارا لیا، اپنی بات لوگوں تک پہنچائی، لوگوں کو ریفارمز کے لیے تیار کیا، لوگوں کو چینج کے لیے تیار کیا. اور اس طرح ہم دیکھتے ہیں بہت سارے جو سوشل اینڈ ریلیجیس ایولز تھے انڈین سوسائٹی میں اس وقت، ان کو دور کرنے میں سوشل اینڈ ریلیجیس ریفارمرز نے کافی محنت کی اور وہ بہت حد تک اس میں کامیاب بھی ہوئے. لیکن اس میں انہوں نے پرنٹ کا سہارا لیا، پرنٹ کے ذریعے انہوں نے اپنی بات لوگوں تک پہنچائی. یہ سب کچھ تبھی ممکن ہوا جب پرنٹ ٹیکنالوجی اویلیبل تھی. اگر پرنٹ ٹیکنالوجی اویلیبل نہ ہوتی تو یہ جو ریفارمز تھے، سوشل اینڈ ریلیجیس ریفارمز تھے، یہ پاسبل نہیں تھا.